फैसलाबाद में भट्टे बंद करने, गाड़ियों की चालान और धुआं छोड़ती फैक्ट्रियों के खिलाफ कार्रवाई का कोई नतीजा न निकल सका। रेड जोन में शामिल फैसलाबाद में स्मोक छा गई, मौलिक ज़रात की तादाद खतरनाक हद तक बढ़ गई। फैसलाबाद में स्मोक छा गई जिससे हद निगाह मुतासिर हुई है। फिजा में मौलिक ज़रात की तादाद खतरनाक हद तक बढ़ गई। भट्टे बंद करने, गाड़ियों की चालान और धुआं छोड़ फैक्ट्रियों के खिलाफ कार्रवाइयों का कोई नतीजा न निकल सका। एयर क्वालिटी इंडेक्स आज भी 500 पॉइंट से भी तजावज कर चुका है। महकमा माहौलियात के मुताबिक फैसलाबाद में एयर क्वालिटी इंडेक्स की इंतहा हद 150 और शहर का माहौल सेहत के लिए नुकसानदा है। ट्रांसपोर्ट और सनतों ने शहर के माहौल का बेड़ा गर्क कर दिया है, जबकि 100% भट्टे की भी बंद नहीं हुए। ताहम स्मोक इमरजेंसी में शामिल 14 इदारों की जानिब से कार्रवाइयां जारी हैं। फैसलाबाद में स्मोक की शिद्दत में इजाफा, माहिरीन अमराज ने शहरियों को गैर जरूरी घरों से बाहर न निकलने की हिदायत कर दी है। फैसलाबाद में स्मोक की शिद्दत में इजाफे के पेश नजर माहिरीन ने शहरियों को खबरदार कर दिया। माहिरीन अमराज का कहना था कि शहरी सिर्फ जरूरी काम के लिए घरों से बाहर जाए, चेहरे पर मास्क और आंखों पर चश्मे का इस्तेमाल लाजमी करें, मुंह और हाथों को बार बार धोएं, गर्दो गुबार वाले मकामात पर जाने से गुरेज करें ताकि सांस समेत दीगर बीमारियों से महफूज रह सके। कोरोना वबा गुर्दों के मरीजों पर भारी पड़ गई। मुखैर हजरात के ताउन से फैसलाबाद में सबसे बड़ा डायलिसिस यूनिट लगाने का मंसूबा ठप हो गया। 5 करोड़ रुपए की लागत से 4 मंजिला इमारत तामीर होना थी। मुखैर हजरात के ताउन से फैसलाबाद में सबसे बड़ा डायलिसिस यूनिट लगाने का मंसूबा ठप हो गया। 5 करोड़ रुपए की लागत से 4 मंजिला इमारत तामीर होना थी, जिसमें 100 डायलिसिस मशीनें लगाई जाना थी, मगर 8 माह बाद भी इस पर काम शुरू नहीं किया गया। एडिशनल मेडिकल सुप्रिटेंडेंट अलाइड अस्पताल डॉक्टर अकरम चीमा का कहना था कि मुखैर हजरात की जानिब से डायलिसिस ब्लॉक बनाने की गुजारिश की गई थी, लेकिन कोरोना वबा के बायस मंसूबे पर काम शुरू नहीं हो सका। ताहम इस सिलसिले में मुखैर हजरात के साथ राब्ते में हैं। पेशेंट वेलफेयर सोसाइटी अलाइड अस्पताल के इंचार्ज कासिम अब्बास का कहना था मुखैर हजरात के ताउन से डायलिसिस यूनिट बनाना था, ताहम कोरोना वायरस के दौरान उनके कारोबार मुतासिर हुए हैं। हालात ठीक होते ही मंसूबे पर काम शुरू हो जाएगा। फैसलाबाद महकमा सेहत ने डिस्ट्रिक्ट जेल के डॉक्टर में कोरोना वायरस की तस्दीक के बाद 50 के करीब अमला और कैदियों की स्क्रीनिंग करने की हिदायत कर दी है। इसी सिलसिला में मजीद तफसीलात जानेंगे आजादार हुसैन से। जी आजादार हुसैन, बताइएगा इस हवाले से। फैसलाबाद डॉक्टर मुश्ताक शिप्रा की जानिब से डिस्ट्रिक्ट जेल में तैनात अमला और जो कैदी हैं उनकी सैंपलिंग करने के अहकाम जारी किए गए हैं। इस सिलसिले में सीएल फैसलाबाद डॉक्टर मुश्ताक शिप्रा का यह कहना है कि डिस्ट्रिक्ट जेल में तैनात डॉक्टर में जो था वो कोरोना वायरस की तस्दीक हुई थी, जिस पर उनके कॉन्टैक्ट सैंपल करने की हिदायत की गई है और तकरीबन वो 50 के करीब बनते हैं और हिदायत की गई है कि जो कोरोना वायरस है इसकी वबा को फैलने से रोका जा सके, इसलिए जेल में तैनात अमले की सैंपलिंग की जाएगी और कैदियों जो कि कैद हैं डिस्ट्रिक्ट जेल में उनकी सैंपलिंग की जाएगी। सिर्फ उन अफराद की सैंपलिंग की जाएगी जिन्होंने डॉक्टर से रजू किया, अपना चेकअप कराया, अपना मुआयना कराया, ताकि इस वबा को जो है फैलने से रोका जा सके। और इस सिलसिले में टीमों को हिदायत कर दी गई है, जिसके बाद टीमों की जानिब से डिस्ट्रिक्ट जेल में जाकर जो डिस्ट्रिक्ट जेल में तैनात अमला है और जो कैदी हैं कैद हैं डिस्ट्रिक्ट जेल में और उन्होंने अपना इलाज चेकअप जो था वो डिस्ट्रिक्ट जेल के डॉक्टर से करवाया। ठीक है आजादार हुसैन, बहुत शुक्रिया, आपने हमें आगाह किया। फैसलाबाद में लीगी एमपीए मियां ताहिर जमील के साथ फोन पर बदतमीजाना रवैया इख्तियार करने वाले डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर इफ्तिखार खान के खिलाफ पंजाब असेंबली में जमा तहरीक इस्तेहकाक मंजूर। वजीर कानून राजा बिशारत की जानिब से एतराज न करने पर स्पीकर ने तहरीक इस्तेहकाक मंजूर करते हुए मामला कमेटी के सुपुर्द कर दिया। इसी हवाले से बात करते हैं अपने नुमाइंदा अब्दुल रहमान से। जी अब्दुल रहमान, अपडेट कीजिएगा। जी हाँ, बात की जाए अगर यहाँ पर एमपीए मियां ताहिर जमील के फ़ोन ना सुनने पर और फ़ोन पर बदतमीज़ाना रवैया रखने पर डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर के ख़िलाफ़ जो तहरीक इस्तेहकाक जमा करवाई गई थी वो मंजूर कर ली गई है। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही ने वज़ीर कानून से इस सिलसिले में पूछा कि यहाँ पर उन्हें तो कोई इतराज़ नहीं है, जिस पर वज़ीर कानून राजा बिशारत ने कहा कि उन्हें इस पर इतराज़ नहीं है, बल्कि ये बेहतर होने जा रहा है कि यहाँ पर जो भी सरकारी मुलाजम फ़ोन नहीं सुनेगा अरकान पार्लियामान के ख़िलाफ़, उनके ख़िलाफ़ इस तरह से जो तहरीक इस्तेहकाक भी होनी चाहिए, कार्रवाई भी होनी चाहिए। जिस सिलसिले में स्पीकर की जानिब से एक कमेटी बना दी गई है जो कि
कार्रवाई करेगी, जो कि इस सिलसिले में यहाँ पर नोटिस भेजेगी इफ्तिखार खान जो कि डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर है, और फिर वहाँ पर पंजाब असम्बली में इस केस की समाअत होगी जहाँ पर उनका वर्शन लिया जाएगा और उसके बाद जो भी कानूनी कार्रवाई होगी वो अमल में लाई जाएगी। यहाँ पर वाज़ेह रहे कि लीगी एमपी मियां ताहिर जमील की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि इफ्तिखार खान डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर की जानिब से वो फ़ोन पर बदतमीज़ाना रवैया इख्तियार किया गया, जिसकी वजह से उनका बहुत शुक्रिया अब्दुल रहमान हमें अपडेट करने के लिए। डाटा कोडर्स और डाटा एंट्री ऑपरेटर्स को डाटा सुपरवाइजर के ओहदों पर तरक्कियां दे दी गईं। 14 डाटा कोडर्स और डाटा एंट्री ऑपरेटर्स की तरक्की के अहकाम दे दिए गए। फेस्को HR ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इसी वाले से बात करते हैं अपने नुमाइंदा अवैस अली से। जी अवैस, अपडेट कीजिएगा। आज बिल्कुल फैसलाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी फेस्को में मुलाजमीन की तरक्कियों का जो सिलसिला है वो जारी है। इसी हवाले से डाटा कोडर्स और डाटा एंट्री ऑपरेटर्स को जो है वो डाटा सुपरवाइज़र के ओहदों पर तरक्कियां दे दी गई हैं। कुल 14 डाटा कोडर्स और डाटा ऑपरेटर्स थे जिनको फेस्को की जानिब से डाटा सुपरवाइज़र के ओहदों पर तरक्कियां दी गई हैं। इसी हवाले से DGHR फेस्को की जानिब से मुलाजमीन की तरक्कियों के हवाले से बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन जो है वो भी जारी कर दिया गया है। फेस्को हुकाम का यही कहना है कि चीफ फेस्को की हदायत पर फैसलाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी फेस्को में मुलाजमीन को तरक्कियां देने के हवाले से जो काम है वो जारी है। फेस्को की जानिब से उन मुलाजमीन को तरक्कियां दी जा रही हैं जो कि अपने फ़राइज़ की अंजाम दही बेहतरीन अंदाज में सरअंजाम दे रहे हैं, और टाइम पीरियड जो है उसके मुताबिक भी जो है वो मुलाजमीन की कारकर्दगी देखी जाती है ताकि मेहनती मुलाजमीन को जो है वो आगे लाया जा सके और कंपनी की रिकवरी और इसके अलावा दीगर शोबा जात में बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाले जो फेस्को के मुलाजमीन हैं उनकी तरक्कियों का जो सिलसिला है वो जारी रहेगा। जी बहुत शुक्रिया आपका हमें अपडेट करने के लिए। फैसलाबाद में बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से अहम खबर। खामियां दूर करने के लिए नई कमेटी तश्कील दे दी गई है। कमेटी की तजवीज़ की रोशनी में खामियां दूर करके ही इंतखाबात का इनेकाद किया जाएगा। हुकूमत बल्दियाती इंतखाबात का इनेकाद कराने से गुरेजा दिखाई देने लगी। पंजाब हुकूमत की जानिब से मई 2019 में नया निज़ाम मुतारिफ करवाने के नाम पर पुराना निज़ाम खत्म कर दिया गया था। दावा किया गया था कि मजबूत निज़ाम लाया जाएगा, मगर नए निज़ाम की खामियां ही खत्म होने में नहीं आ रही। अब इलेक्शन इंतजामात मुकम्मल होने के बाद खामियों को दूर करने के लिए सेक्रेटरीज की नई कमेटी तश्कील दे दी गई है, जो माहौलियाती मामला, स्ट्रक्चर, इख्तियारात के तयन, ट्रांजिशन का असर नो जायजा लेकर रिपोर्ट वज़ीर आला पंजाब को जमा कराएगी। साबिक बल्दियाती नुमाइंदगान की अदालती रिट पर भी अभी तक कोई फैसला नहीं हो सका। नाफिजशुदा निज़ाम में लोकल गवर्नमेंट एक्ट और विलेज काउंसिल एक्ट के इख्तियारात में मुतसादिम है। कमेटी इख्तियारात का असर नो तयन करेगी। टोबा टेक्सिंग में जिले सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डॉक्टर वहीद अकबर की ज़ेर सदारत मसनूई महंगाई को कंट्रोल करने के लिए मीटिंग का इनेकाद किया गया, जिसमें CD सदर पाकिस्तान, तहरीक इंसाफ, इफ्तिखार कसाना समेत टाइगर फोर्स के जवानों ने शिरकत की। इसी हवाले से बात करते हैं अपने नुमाइंदा शाहिद महमूद से। जी शाहिद, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, अगर बात की जाए टोबा टेक्सिंग में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़िले सदर डॉक्टर वहीद अकबर की ज़ेर सदारत जो है इजलास हुआ है, जिसमें अगर बात की जाए जनरल सेक्रेटरी तहरीक इंसाफ सुहेल गनी समेत मुताद्दिद जो है शख्सियात मौजूद थी और इसके अलावा टाइगर फोर्स के जवान भी यहाँ पे मौजूद थे। टोबा टेक्सिंग समेत जिला भर में मसनूई महंगाई को कंट्रोल करने के हवाले से इकदाम किए गए। इस वक्त मेरे साथ जिले सदर मौजूद भी हैं, उनसे बात भी वही सब किस तरह देखते हैं हुकूमत की एक तरफ जो है कोशिश कर रही है मसनूई महंगाई को रोकने के लिए, आप क्या कर रहे हैं जिले इंतजामिया के बारे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम तमाम ओहदेदारान पूरी जो मार्केट है, हमारे जो बाज़ार लगे हुए हैं यहाँ, उनको बाकायदा तौर पे विज़िट कर रहे हैं। महंगाई का जो इशू है वो ये माफिया का इशू है। आज मार्केट आप चेक करें, पिछले 3-4 दिन से चेक कर लें, मार्केट में 81 रुपये चीनी का रेट जो है हमारे स्टॉल जो लगे हुए हैं गवर्नमेंट के उन पे है, और ओपन मार्केट में 83 रुपये रेट चल रहा है। तो बाकी मुल्क की हालात को देखें तो सरमायाकारी, और इसको देखें डॉलर को, तो डॉलर कितना नीचे आया है। तो इंशाल्लाह अब खान साहब जिस तरह बाहर निकले हैं और मॉनिटरिंग कर रहे हैं, और हमारे इंतज़ामिया के DCO वगैरह भी सारे जो लोग हैं वो भी मॉनिटरिंग कर रहे हैं, इंशाल्लाह कोई ऐसा इशू नहीं है महंगाई का। आवाम को कब तक रिलीफ नजर आ रहा है कि सिर्फ चीनी नहीं, उसके अलावा रोजमर्रा की चीजें, दालें, घी और उसके साथ बाकी जो सब्जियां हैं उस हवाले से? चीनी, दालें, सब्जियों के हवाले से भी इंशाल्लाह आवाम को बहुत जल्दी
ریلیف ملے گا، اور اس کے علاوہ ہر لحاظ سے جو ہے جو ایک مصنوعی مہنگائی کا جو ایشو اٹھا ہے نا پورے ملک میں، انشاءاللہ اس میں حکومت پورا کوشش کر رہی ہے کہ انشاءاللہ غریب لوگوں کو جتنا زیادہ سے زیادہ ریلیف دیا جا سکے وہ ملے گا۔ جی بالکل، جس طرح بات سنی ضلعی صدر کی، اور اس کے ساتھ ساتھ باقی جو ہے تحریک انصاف کے یہاں پہ عہدیدار بھی موجود ہیں، جن کی جانب سے تمام تر اقدامات کیے جا رہے ہیں تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کیا جا سکے، جس حوالے سے تمام جو ہے آج جو ہے تحریک انصاف کی بیٹھک ہوئی ہے، جس میں فیصلہ کیا گیا کہ روزانہ کی بنیاد پر تمام عہدیدار جو ہے مختلف مقامات پر جو ہے دورے کریں گے، تو ٹائیگر فورس ہے اس کے ہمراہ، تاکہ جو مافیا ہے جو اس کے ساتھ ان کو کنٹرول کیا جا سکے تاکہ عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف مل سکے۔ بہت شکریہ شاہد محمود ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ وزیراعظم عمران خان 18 نومبر کو فیصل آباد کا دورہ کریں گے۔ اس دوران وزیراعظم صنعتکاروں اور تاجروں سے ملاقات بھی کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان کے دورہ فیصل آباد کو حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ اراکین اسمبلی اور انتظامیہ وزیر اعظم کے دورے کے حوالے سے رابطے میں ہیں۔ وزیر اعظم مقامی ہوٹل میں صنعتکاروں اور تاجر برادری سے بھی ملاقات کریں گے۔ وزیر اعظم معیشت کی بحالی اور کاروبار کے فروغ کے سلسلے میں بزنس کمیونٹی کو حکومت کے اقدامات اور مستقبل کے منصوبوں پر اعتماد ملیں گے۔ پی ٹی آئی کی مقامی قیادت کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم کی جانب سے شہر کے مسائل حل کرنے کے لیے اہم اعلانات کا بھی متوقع ہے۔ چوئی پر ڈیوٹی میں 5% کمی کے حکومتی فیصلے پر چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری فیصل آباد کے صدر کا موقف بھی سامنے آ گیا ہے۔ کہتے ہیں حکومت نے انڈسٹری کو سیدھے ٹریک پر چلا دیا ہے، جس سے صنعت پہیہ بھی چل پڑا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اب ہم انڈسٹری کو 2 شفٹوں میں چلا رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں شراز بٹ سے۔ جی شراز، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ صنعتکاروں کے درینہ مطالبے پر حکومت کی جانب سے کاٹن پر جو ڈیوٹی عائد ہے 10% اس کو کم کر کے 5% کر دیا گیا ہے، اور اسی حوالے سے فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کے صدر انجینئر حافظ احتشام جاوید میرے ساتھ موجود ہیں۔ ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ معاشی طور پر اگر حالات کے حوالے سے بات کی جائے تو حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں، اور اس سے کیا امپیکٹ پڑے گا اور اس سے کیا ریزلٹس آئیں گے، کیا کانسیکوینسز ہوں گے، اس پر گفتگو کرنے کے لیے انجینئر احتشام جاوید میرے ساتھ موجود ہیں۔ بات کرتے ہیں ان سے۔ احتشام بھائی، یہ بتائیے گا کہ جو 5% ڈیوٹی کر دی گئی حکومت کی جانب سے، اس پر آپ گزشتہ 3 مہینے سے ان سے مطالبہ کر رہے ہیں اور ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ اس ڈیوٹی کو کم کیا جائے۔ وہ کم کی گئی ہے، اب اس کے کانسیکوینسز، اس کے ایفیکٹس جو ہیں وہ آنے والے دنوں میں کیا ہوں گے، اور معاشی طور پر پوری سچویشن کو اگر دیکھا جائے تو انڈسٹری جو ہے بحال ہو رہی ہے، آرڈرز ملنا شروع ہو گئے ہیں، اس کے اوپر بھی تھوڑی سی اوور ویو کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں شراز، جب ہم ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ کاٹن ہم جو متوقع کر رہے ہیں اس سے بہت زیادہ کم ہو رہی ہے، تقریباً 7 ملین بیلز ہمارے ہو چکی ہیں، لہٰذا ہم اس کو شارٹ فال کو نظر آ رہا تھا، ہم پریڈکٹ کر رہے تھے اور ہمیں محسوس تھا۔ ہم نے گورنمنٹ سے یہی ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ ہم آرڈرز کیوں میں، ہمارے پاس آرڈرز ہیں۔ آپ کی سمارٹ لاک ڈاؤن کی پالیسی کی وجہ سے الحمدللہ اللہ کے کرم کے ساتھ پاکستان سیف پلیس بن گیا کرونا کے اندر۔ پاکستان کے اندر ایکسپورٹ کے آرڈرز بہت زیادہ بڑھ گئے، پاکستان کی لوکل مارکیٹ کے اندر بھی پلیسمنٹ آ گئی۔ وہ ایک پازیٹیو ایفیکٹ سارے جنریٹ ہو چکے تھے۔ ضرورت اس عمر کی تھی، ابھی حکومت نے 5% ڈیوٹی ختم کی ہے، ایڈیشنل سرچارج باقی ہے، اس کے ساتھ ساتھ دھاگے کے اوپر جو ڈیوٹی ہے وہ بقایا ہے۔ ہماری حکومت سے درخواست ہے، کیونکہ ہمارے ویونگ سیکٹر کے اندر وی ڈونٹ ہیو اینی کیپیسٹی ٹو اسپن اور ویو آل دوٹ مٹیریلس، لہٰذا ہم کیونکہ ابھی لوم انڈسٹری پروموٹ ہو رہی ہے، انہوں نے نئی پاور لومز کا، نئی ایئر جیٹس کا اور واٹر جیٹس کا آرڈرز باہر سے آج آنا شروع ہو گئے، نئی مشینری آ رہی ہے، تو یہ ایک بڑا ہی ہیلدی سائنس ہے۔ آپ کی سیمنٹ کی انڈسٹری 57% گروتھ کر چکی ہے، یہ بڑا ہیلدی سائن ہے۔ آپ کا ڈالر 9 روپے ڈکریز ہو گیا، یہ بڑے ہیلدی سائن ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو بہت بڑی ضرورت ہے، جس کی طرف متوجہ ہونا بہت ضروری ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہمیں بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم اپنے جو امپلائمنٹ ریسورسز ہیں، ہماری جو میسز ہیں، ان کے لیے کمیونٹیز کو چیزوں کو سستی کی جائے، روزمرہ کی ضرورتوں کی اشیاء وہ کم کی جائے، انفلیشن پہ کمی کے لیے اس کا ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ بھی جلد از جلد آنا چاہیے۔ جی ٹھیک ہے، آنا چاہیے۔ اچھا، آپ سمجھتے ہیں کہ اب جو کاٹن کی اوپر جو ڈیوٹی ختم کی گئی ہے، تو اس سے کیا یارن کے اوپر یا ویو کے اوپر بھی جو ڈیوٹی ہے وہ بھی ویو آف کی گئی؟ نہیں، ابھی تک نہیں کی، بٹ ہماری بات ہو چکی ہے، منسٹر صاحب از ورکنگ اپون اٹ۔ ہمیں بڑی پوری امید ہے کہ انشاءاللہ حکومت اس کو سمجھتی ہے اور جلد ہی اس کی اناؤنسمنٹس ہو جائیں گی۔ پروڈکشن اس وقت ٹیکسٹائل کی بات کی جائے تو کیا ٹیکسٹائل اس وقت فیصل آباد لیول کے اوپر پوری بحال ہو چکی ہے، چل رہی ہے، جو بند پڑے یونٹس بھی؟ بلکہ وہ جو ابھی وزیر اعظم صاحب نے اناؤنسمنٹ کی انرجی کے حوالے سے، اس کے بعد تو لوگوں نے اپنی انڈسٹریز ڈبل شفٹ میں چلانا شروع کر دی ہیں۔ پرابلم یہ ہے کہ
people are still waiting for the notification. پیپل آر اسٹل ویٹنگ فار دا نوٹیفیکیشن. جو اعلان ہے وہ فیصلے میں کب تبدیل ہوگا اس کے انتظار ہیں اور امید کرتے ہیں کہ یہ اعلان بہت جلد جو ہے وہ فیصلے میں تبدیل ہو. ٹھیک ہے شراز بٹ، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں آگاہ کیا. اور یہاں آپ کو بتائیں اکتوبر میں سیمنٹ کی فروخت نے تمام ریکارڈ توڑ دیے. تعمیرات میں اضافہ ہونے سے سیمنٹ کی فروخت 57,34,000 ٹن ریکارڈ کی گئی. فیصل آباد کے تاجروں نے سیل بڑھانے کے لیے خام مال اور پیکنگ مٹیریل پر ڈیوٹی ٹیکسز میں کمی کا مطالبہ کر دیا ہے. شراز بٹ کی رپورٹ دیکھیے. کنسٹرکشن کے کاروبار میں تیزی آ گئی، جس کے نتیجے میں سیمنٹ کی فروخت نے ماضی کے تمام ریکارڈ توڑ دیے. سیمنٹ کی فروخت بڑھی تو سریا، ریت اور بجری کی فروخت بھی غیر معمولی طور پر بڑھ گئی. سیمنٹ کے کاروبار سے جڑے تاجر کہتے ہیں فیصل آباد میں بھی ہر طرف تعمیراتی کام چل رہے ہیں. میں یہ کہوں گا کہ اس پہ جو ٹیکسیز ہے نا حکومت نے لگائے سیمنٹ کے اوپر، اس کو ہٹا دے. جو را مٹیریل پہ ٹیکسیز ہے اس کو ہٹا دے. اور میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ انشاءاللہ تعالیٰ اسی ملک کو لوگ باہر سے آ کے کام کریں گے یہاں پہ آگے. گھروں کی تعمیر میں مصروف ٹھیکیداروں نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ ان کا کاروبار پہلے سے کئی گنا بڑھا ہے. کہتے ہیں حکومت کورونا کی دوسری لہر کے لیے تیار رہے، سیمنٹ پر عائد ٹیکسز کم کرے تاکہ غریب مزدور کا کام بھی چلتا رہے. پہلے ہی اگر ہم یہ جو مٹیریل ہے اس کے ٹیکسز کم کر دیے جائیں تو یہ جو غریب طبقہ ہے ہمارا کم از کم یہ اس سے بچ سکتا ہے کہ ان کے گھر میں فاقوں تک نوبت نہ پہنچے. تاجروں نے خام مال اور پیکنگ مٹیریل پر ڈیوٹیز ٹیکسز میں کمی کا مطالبہ کیا ہے تاکہ کاروبار متاثر ہونے سے بچ سکے. کیمرامین شاہزیب کے ساتھ شہراز بٹ، فیصل آباد. سونے کی قیمت میں کمی. سونا فی تولہ 500 روپے سستا ہو گیا. فی 10 گرام سونا 30 روپے کم ہوا. سونے کی فی تولہ قیمت 1,12,000 روپے، جبکہ 10 گرام سونا صرافہ مارکیٹ میں 96,020 روپے میں فروخت ہونے لگا. مزید جانتے ہیں فضیل احمد سے. جی فضیل، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، سونے کی قیمت میں آج پھر کمی ہو گئی ہے. فی تولہ سونے کی قیمت میں 500 روپیہ کمی واقع ہوئی ہے، جس کے بعد فی تولہ سونا جو ہے صرافہ مارکیٹ میں 1,12,000 روپے میں سیل ہو رہا ہے. 10 گرام سونے کی بات کی جائے تو 10 گرام سونے کی قیمت میں 30 روپے کمی آئی ہے، جس کے بعد 96,020 روپے فی 10 گرام سونے کی قیمت صرافہ مارکیٹ میں مقرر ہو چکی ہے. اور جو سونے کا کاروبار کرنے والے حضرات ہیں ان کی جانب سے آج پھر خوشی کا اظہار کیا جا رہا ہے. اسے خوش آئند کہا جا رہا ہے کہ سونے کی قیمت جو ہے وہ جب کم ہوتی ہے تو اس سے جو کاروبار ہیں وہ چلنے کا جو ایک کاروبار چلنے کی امید جو ہے وہ جاگ اٹھتی ہے، کیونکہ جو شہری ہیں سونے کی قیمت بڑھنے کی وجہ سے سونا خریدنا بند کر دیتے ہیں، جس کے بعد جو کاروبار کرنے والے لوگ ہیں ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. کاروبار جو سونے کا کرتے ہیں ان سے پوچھتے ہیں وہ کیا کہیں گے اس حوالے سے. جی بتائیے گا، قیمتیں سونے کی پھر کم ہو رہی ہیں، 1,11,500 سے اوپر گئی تھی، اب پھر 500 کم ہو گئی ہے، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ اچھی بات ہے، سونا کم ہونا چاہیے ریٹ نا جہاں سے. ہاں جی، ریٹ کم ہوگا تو کاروبار چلیں گے ہمارے. ہاں جی، مہنگا ہونے سے کوئی نکلتا نہیں کسٹمر نا، سستا ہوگا اچھی بات ہے. ہاں جی بالکل، یہ بات آپ نے سنی. ان کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ جب سونا مہنگا ہوتا ہے تو کسٹمر جو ہے مارکیٹ کا رخ نہیں کرتے. جب سونا صرافہ مارکیٹ میں اس کی قیمتیں کم ہوتی ہیں تو جو شہری ہیں وہ پھر انٹرسٹ رکھتے ہیں کہ سونا خریدا جائے. اور جو سونا خریدنے والے حضرات ہیں ان کے لیے یہ اچھی خبر ہے کہ 500 روپیہ ایک دن میں کم ہوا ہے سونا. اور امید یہ کی جا رہی ہے سونے کا کاروبار کرنے والے حضرات کی جانب سے کہ مزید سونے کی قیمتیں جو ہیں وہ کم ہوں گی. پاکستان کی معیشت اگر اور مضبوط ہوتی ہے تو مزید سونا کم ہونے کی جو جی بالکل، سونے کی قیمتوں میں کمی آئی ہے. فضیل، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں آگاہ کیا. چنیوٹ میں میونسپل کارپوریشن انتظامیہ کی نااہلی حادثات کا سبب بننے لگی. جمرہ روڈ کی اسٹریٹ لائٹس غیر فعال ہو گئی. رات کے اوقات میں ٹریفک کی روانی متاثر سے حادثات کی شرح میں اضافہ ہونے لگا. اسی حوالے سے مزید بات کریں گے نمائندہ سٹی 41 عبدالقدیر سے. جی عبدالقدیر، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے. ہاں جی بالکل، چنیوٹ میں ضلعی اور میونسپل کارپوریشن انتظامیہ شہریوں کو سہولیات فراہم کرنے میں ناکام دکھائی دے رہی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ سرگودا روڈ چنیوٹ شہر کی اہم شاہراہ ہے، لیکن یہاں پر رات ہوتے ہی اندھیرے اور تاریکی کا راج برقرار ہوتا ہے، جس کے باعث نہ صرف ٹریفک کی روانی بری طرح متاثر ہو رہی ہے بلکہ جو ٹریفک کے حوالے سے حادثات ہیں ان کی شرح میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. میرا کیمرہ مین علی جب آپ کو دکھا بھی سکے تو یہاں پر جو اسٹریٹ لائٹس لگائی گئی ہیں وہ گزشتہ کئی روز سے بند پڑی ہیں اور ٹریفک کی روانی بری طرح متاثر ہو رہی ہے، لیکن حکومت ضلعی انتظامیہ میونسپل کارپوریشن انتظامیہ ان اسٹریٹ لائٹس کو ٹھیک نہیں کر رہی. اس سوال سے کچھ شہری بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر بتائیے گا، اسٹریٹ لائٹس غیر فعال ہوئی پڑی ہیں، ٹریفک حادثات ہو رہے ہیں، کیا کہنا چاہیں گے؟ بھیا لائٹ بالکل نہیں ہے، اس طرح آپ خیال رکھیں. سرگودا روڈ بھی ہے بالکل خراب ہوا ہے، فیصل آباد روڈ بھی. یہ بہت مہربانی ہوگی آپ کی سر، یہ اس کا خیال کریں. چنیوٹ کا ضلع بنا ہوا ہے سر، اس ضلع کا کچھ خیال کریں آپ، برائے مہربانی آپ کی ہوگی سر.
सवाल से चनियोट के शहरी जो है वो काफी मायूस दिखाई दे रहे हैं। शहरी को ये मुतालबा सामने आ रहा है कि सरगोदा रोड चनियोट शहर का अहम रोड है और यहाँ पर रात होते ही अंधेरे का राज होता है। इस वजह से शहरी का ये मुतालबा है कि जो स्ट्रीट लाइट्स गैर फाल हुई पड़ी है उनको जल्द से जल्द ठीक किया जाए ताकि शहर की। ठीक है अब्दुल कदीर, बहुत शुक्रिया, आपने हमें आगाह किया। फैसलाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लेबर कन्वेंशन 14 नवंबर को होगा। कन्वेंशन में पार्टी के सेक्रेटरी जनरल आमिर कियानी, वफाकी वजीर जरताज गुल और सूबाई वजीर लेबर अंसर मजीद शिरकत करेंगे। कन्वेंशन की तैयारी का जायजा लेने के लिए इजलास हुआ। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदा उमैर असमत से। जी उमैर, आगाह कीजिएगा। जी, फैसलाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लेबर विंग के ज़ेर एहतमाम वर्कर्स कन्वेंशन मुनक़िद करवाया जा रहा है, जिसमें सूबाई वजीर मेहनत और अफरादी क़ुव्वत अंसर मजीद नियाजी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल आमिर कियानी और वजीर ममलिकत जरताज गुल शिरकत करेंगी। इस कन्वेंशन की तैयारियों के हवाले से लेबर विंग का इजलास हुआ है, इसी पर मजीद बात करेंगे। सर, ये बताइएगा कि कन्वेंशन में कौन कौन से आपका जो मकासद हैं जिसके लिए ये वर्कर्स कन्वेंशन मुनक़िद करवाया जा रहा है और इसकी तैयारियों के हवाले से आगाह कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तहरीक इंसाफ फैसलाबाद ज़िले कोऑर्डिनेटर फैसलाबाद, जिसे आमिर महमूद कियानी साहब ने मुझे फैसलाबाद में लेबर वर्कर कन्वेंशन के लिए कोऑर्डिनेटर लगाया है। और इंशाअल्लाह ताला क्योंकि यहाँ पर लेबर के बहुत ज़्यादा मसाइल थे, कोरोना की वजह से लोग मजदूर बेकार हो चुके थे। आज अल्हम्दुलिल्लाह फैक्ट्रियाँ चल रही हैं, मिल चल रही हैं और यहाँ पर मजदूर कम पड़ गए। अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरे कायद इमरान खान का काविश है कि उन्होंने पाकिस्तान फैसलाबाद इंडस्ट्री को बहुत बड़ा तोहफा दिया है। इसी सिलसिले में लेबर कन्वेंशन रखने का मकसद ये है कि यहाँ पे अंसर मजीद साहब लेबर मिनिस्टर खुद तशरीफ़ ला रहे हैं, जहाँ पर मज़दूरों के जितने भी मसाइल थे वो इंशाअल्लाह ताला यहाँ पे अनाउंस किए जाएंगे ताकि कोई मज़दूर की सोशल सिक्योरिटी है, जो उनको मैरिज ग्रांट है, डेथ ग्रांट है, वो सब जो नहीं मिल सकी थी वो भी इंशाअल्लाह ताला बहाल कर दी गई हैं और उनके लिए एक मज़दूर कॉलोनी नहीं बनाई जा रही है ताकि मज़दूरों के जितने भी मसाइल थे वो हल होंगे। आपको पता है कि फैसलाबाद में 25 रुपए किलो तक पावर लूम इंडस्ट्री बिकी है। ये इमरान खान के आने से पहले की बात है, जब से मेरे कायद ने बुलाया है। अब हमारे पास छोटी मैन्युफैक्चर इंडस्ट्री जो है ना, जिसमें हम समझते हैं। ठीक है उमर, बहुत शुक्रिया। फैसलाबाद सबीना थिएटर में मज़ाहिया स्टेज ड्रामा झूम बराबर झूम लगा दिया गया। ड्रामा शहबाज अजीत की जानिब से डायरेक्ट किया गया। जिया बट की परफॉर्मेंस को भी शहरियों की जानिब से खूब सराहा गया। मज़ीद जानते हैं हनान बुखारी से। जी हनान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं फैसलाबाद के सबीना थिएटर में मौजूद हूं, जहां पे झूम बराबर झूम के नाम से मज़ाहिया स्टेज ड्रामा लगा दिया गया है। शायकीन की बड़ी तादाद है जो कि सबीना थिएटर का रुख कर रही है। शहबाज रशीद की जान से ड्रामे की डायरेक्शन की गई है। हमारे साथ कुछ आर्टिस्ट मौजूद होंगे, उनसे गुफ्तगू करेंगे और पूछेंगे कि ड्रामा आज कैसा जा रहा है। जी बताइएगा, आवाम का रिस्पॉन्स भरपूर आ रहा है, क्या कहेंगे? जी बहुत अच्छा ड्रामा जा रहा है, बहुत प्यारा ड्रामा है। ये ड्रामा शहबाज रशीद साहब ने लिखा है, बहुत अच्छा ड्रामा है और फैमिलीज भी आ रही हैं इस ड्रामे के लिए। तो हम ये कहना चाह रहे हैं कि बिल्कुल आएँ, हमारा फैमिली ड्रामा है, बहुत प्यारा ड्रामा है। बिल्कुल, जैसा कि आपने इनकी बात सुनी, फैमिली प्ले परफॉर्म किया जा रहा है, इनका कहना है। शहबाज रशीद हमारे साथ मौजूद हैं। ड्रामे की वन लाइनर पूछते हैं उनसे कि क्या कहानी है। जी शहबाज बताइएगा, आज ड्रामे की कहानी क्या है और लोग बड़ा पसंद कर रहे हैं? जी, कहानी दरअसल ये बाज़ार उस बाज़ार की ज़िंदगी की अक्कासी करती है। इसमें तवाइफों की ज़िंदगी को मौजू बनाया गया है कि वो अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारती हैं और मुआशरे में उनको रहने के लिए क्या क्या पापड़ बेलने पड़ते हैं। तो तंज़ो मज़ाब से भरपूर कहानी है, लोग बहुत शौक़ से देख रहे हैं। जैसे कि आपके नाम से ज़ाहिर है, झूम बराबर झूम, तो ड्रामा भी माशाल्लाह कॉमेडी के लिहाज से झूम है। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने इनकी गुफ्तगू सुनी, इनका कहना है कि ड्रामा बेहतरीन जा रहा है। रही बात शहरियों की, तो उनका यही कहना है कि आज का ड्रामा जो है वो बेहतरीन है क्योंकि इसमें कॉमेडी के तड़के के साथ साथ एक मुस्बत पैगाम है जो कि अवाम तक पहुंचा है। ठीक है हनान, बहुत शुक्रिया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना है।